अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम करने जा रहे हैं लैंग्वेज सर्ट की रीडिंग और ये है एकेडमिक वालों के लिए और ये अचीवर लेवल जो है B1 से C2 लेवल तक आपको इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। आज हम टेस्ट 1 करने जा रहे हैं, इसका पार्ट 1 है। बहुत ज़रूरी है ये क्वेश्चंस समझना, इनको पार्ट वाइज हम करेंगे ताकि हम अच्छे तरीके से अंडरस्टैंडिंग कर लें। अगर हम ये सारी सीरीज़ कर लेते हैं तो इसमें ये होगा कि हम B1 कर रहे हैं, 2 कर रहे हैं, C1 या C2, तो ये सारा इसमें हम कवर कर लेंगे। और ये क्योंकि नई बुक्स हैं, नए टेस्ट हैं, इसलिए मैं दोबारा से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। पुराने की मैं कर चुका हूँ, वो भी आप देखना चाहें तो वो भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। अच्छा जी, चलते हैं जी। रीडिंग पार्ट 1A ये इसका है जी पार्ट। तो लिखा है जी, रीड द सेंटेंसेस बिलो एंड डिसाइड विच ऑप्शन A, B, C और D कैन बी बेस्ट रिप्लेस द वर्ड इन बोल्ड सो डैट द मीनिंग ऑफ द सेंटेंस रिमेन्स द सेम। ये कह रहा है कि आपने करना क्या है कि जो भी लफ्ज़ बोल्ड हो गया, बड़ा है, मोटा लफ्ज़ आपको नज़र आ रहा है, तो ये जिस तरह ये काला यहाँ लिखा हुआ है आउट टू, ये दूसरों से डिफरेंट है। वो कह रहे हैं कि ये जो लफ्ज़ होगा, बोल्ड होगा, इसको आपने ये देखना है कि ये बेस्ट रिप्लेस किस से होगा। ये जो 4 ऑप्शन दिए हुए हैं A, B, C, D, इनमें से किसके साथ इसको रिप्लेस करना चाहिए। ये बात याद रखिए कि ज़रूरी नहीं है कि ये इनमें से 3 गलत है और 1 ठीक है। नहीं, ऐसा नहीं होगा। हो सकता है चारों ही ठीक हो सकता है इसमें 3 ठीक हो, 1 गलत हो, 2 ठीक हो, 2 गलत हो। लेकिन ये अगर चारों भी ठीक होते हैं तो हमने बेस्ट रिप्लेस देखना है कि इसकी जगह बेस्ट फिट कौन सा वर्ड होगा। इसमें ये सही गलत वाला नहीं होता कि 3 ऑप्शन गलत हैं, 1 सही है, ऐसा नहीं होता। ये याद रखिएगा। हो सकता है आपको 2 ठीक लग रही हो, 3 ठीक लग रही हो और वो होंगे भी ठीक, लेकिन उसमें से जो बेस्ट होगा वो हमने ढूंढना है इसमें। वो अगर हमारी इंग्लिश अच्छी होगी, स्पोकन इंग्लिश अच्छी होगी, हमारी रीडिंग वगैरह ये चीज़ें ठीक होंगी तो हम बड़ी आसानी से ढूंढ लेंगे। अब मैं फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ता हूँ। ऑल दो मोस्ट पीपल नो डैट दे आउट टू ईट हेल्दी फूड, कि बहुत सारे लोग जानते हैं कि उनको हेल्दी फूड खाना चाहिए। मेनी ऑफ देम स्टिल ईट जंक फूड सेवरल टाइम्स अ वीक, लेकिन बहुत सारे लोग फिर भी जंक फूड खाते हैं। जंक फूड वो ये फास्ट फूड वगैरह, बर्गर, पिज़्ज़ा, ये खाते हैं जो लोग। अब ये जो यहाँ आउट टू के लिए, आउट टू याद रखिएगा। अगर आपकी ग्रामर अच्छी है तो आपको पता होगा आउट टू जब आप एडवाइस करते हैं, सजेशंस देते हैं, ठीक है, तो वो ये शुड की जगह इस्तेमाल होता है। ये कम इस्तेमाल होता है। पुरानी इंग्लिश में आप देखें तो ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता था। तो ये जो पहले कुड है ये नहीं हो सकता क्योंकि ये कैन की जगह इस्तेमाल होता है और शुड की जगह आउट टू आएगा। हमने इसका बी आंसर है इसका। लेकिन मैं आगे आपको बताता चलूँ, मस्ट, हैज़ टू, हैव टू की जगह आ जाता है और माइट, ये हम देखेंगे कहीं चांसेस की बात होगी तो हम करेंगे। लेकिन यहाँ इसका जो आंसर होगा वो शुड होगा। कि अगर हम इसको शुड के साथ रिप्लेस करते हैं कि ऑल दो मोस्ट पीपल नो डैट दे शुड ईट हेल्दी फूड, मेनी ऑफ देम स्टिल ईट जंक फूड सेवरल टाइम्स अ वीक, तो ये यहाँ इसका आंसर फर्स्ट का होगा बी। आगे क्वेश्चन नंबर 2 है, इन एन एक्सपेरिमेंट। अच्छा, एक्सपेरिमेंट जो कोई तजर्बे की बात हो रही है, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन टेकिंग मेजरमेंट। जब आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, कोई तजर्बा कर रहे हो, तो मेजरमेंट लेना ये बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। और दूसरा, इन ऑर्डर टू गेट रिलायबल रिज़ल्ट, ताकि आपको रिलायबल रिज़ल्ट मिले जिन पर आप एतमाद कर सकें। इन एन एक्सपेरिमेंट, प्रिसीजन, यहाँ प्रिसीजन जो है ये हमारे पास वर्ड है, इसको हमने देखना है बेस्ट रिप्लेस किससे होता है। सबसे पहले ट्रुथ प्रिसीजन के साथ रिप्लेस नहीं होता। डिटेल हो सकता है लेकिन ये उतना फिट नहीं होता। अब हम जब तक चारों ऑप्शन देख नहीं लेंगे हम सही पे पहुंचेंगे नहीं। हो सकता है यहाँ में आपको लगे कि ये डिटेल इसका ठीक है तो डिटेल पे लगा दिया, ओके, नहीं, ऐसे नहीं, पहले पूरे पढ़ने। एक्यूरेसी, ये परफेक्ट है यहाँ। और रियलिटी, ये भी हो सकता है लेकिन ये उतना नहीं होगा। यानी कि ए और डी वाला तो बिल्कुल नहीं होंगे, इनको छोड़ दें। डिटेल या बी और सी हो सकता है। और इसमें जो बेस्ट रिप्लेस करता है प्रिसीजन को, वो एक्यूरेट होता है, एक्यूरेसी होता है। क्योंकि प्रिसीजन का मतलब ये होता है कि उसमें कोई भी चीज़ बिल्कुल भी उसमें ना ऊपर हो ना नीचे हो, बिल्कुल परफेक्ट हो, उसे प्रिसीजन कहते हैं। तो यहाँ जो इसको रिप्लेस करेगा वो होगा सी। क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ जाते हैं।
The college cafeteria is only for the use of administrative personnel. اب یہ جو پرسونل ہوتا ہے نا، یہ عام لوگوں عام طور پر اس کو پرسنل بھی بولتے ہیں. یہ ہوتا ہے آپ کا اسٹاف. یہ جو ورڈ آ گیا ہمارے پاس، فرسٹ اسٹاف، پیپل کے لیے بھی کرو، ٹیم، یہ چاروں ہی ورڈ ہیں، ٹھیک ہے. لیکن اس میں جو لیسٹ ہے، جس کو ہم نہیں لے سکتے، جو بہت اس کے کم قریب ہے، وہ ہے پیپل. پیپل کو ہم بالکل نہیں لے سکتے. اس میں کرو ہو سکتا ہے، یہ بھی ایک اسٹاف ہی ہوتا ہے، لیکن یہ عام طور پر جہازوں میں ہوتا ہے، ان کو بولا جاتا ہے ٹیم. ٹیم آپ کی آفس میں ہو سکتی ہیں یا کوئی بھی ٹیم کھلاڑیوں کی ہو سکتی ہے، لیکن اسٹاف اس کے لیے بیسٹ جو ہے اس کو ریپلیس کرے گا، وہ ہوگا اسٹاف. تو ہم دا کالج کیفیٹیریا از اونلی فار دی یوز آف ایڈمنسٹریٹو اسٹاف. اب چلتے ہیں جی کویشچن 4 پہ. اس میں ٹوٹل جو فرسٹ میں آتے ہیں وہ عموماً 6 آتے ہیں. 7 بھی ہو سکتے ہیں، 5 بھی ہو سکتے ہیں، لیکن عموماً جو ہے 6 ہی ہوتے ہیں. کویشچن 4 ہے ایز اے ریزلٹ آف گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے ہو کیا رہا ہے؟ مینی ایریاز آف دا ورلڈ آر ایکسپیرینس ایب نارمل ویدر پیٹرنس. کہ اب گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ہو یہ رہا ہے کہ بہت سارے دنیا میں ایسے علاقے ہیں کہ جہاں ایب نارمل ہو رہا ہے پیٹرن ویدر کا. مطلب کہ بہت زیادہ سردی پڑ گئی، بہت زیادہ گرمی پڑ گئی، یا گرمی پڑ رہی تھی ایک دم سے پھر سردی پڑنا شروع ہو گئی. تو عجیب سا موسم ہو گیا. جب بارشیں نہیں ہوتی تھی ان دنوں میں بارشیں ہونے لگی، تو یہ نارمل نہیں رہا جس طرح نارمل ہوتا تھا. جس طرح فار ایگزامپل ابھی دبئی میں ریسنٹلی ایسا ہوا کہ وہاں بارشیں نہیں ہوتی تھی، تو انہوں نے نالے بنائے ہی نہیں کبھی. تو اس وجہ سے ان کو پریشانی بن گئی. جب ایب نارمل سچویشن ہوئی تو ان کو لیے بڑا مسئلہ بنا. ابھی وہ سارا اس پہ کام کر رہے ہیں، لیکن یہ نارمل نہیں رہا. جب آپ نارملی ہوتا ہے تو اس کے مطابق آپ سارا کچھ کرتے ہیں. تو ایب نارمل کو ہم نے یہاں دیکھنا ہے. پہلے اس کو پڑھ لیں. ادھر ان ٹرمز آف ٹمپریچر اور رین فال. یہ ٹمپریچر میں بھی ہو سکتا ہے، رین فال میں بھی. رین فال کی میں نے آپ کو مثال دے دی دبئی کی، اور ٹمپریچر کوئی بھی ہمارے پاکستان میں ٹمپریچر اسی طرح ہی اب نارمل ہو گیا. اب ریئر جو ہوتا ہے، یہ ریئر ہوتا ہے بہت کم چانسز ہونا کسی چیز کے، بہت کم. بی ان یوزول، یہ پرفیکٹ آتا ہے اب نارمل کے اوپر. جو ان یوزول ہوتا ہے یوزلی نہیں ہوتا، یعنی کہ نارمل نہیں ہوتا. سی اسپیشل بھی اس کا آ سکتا ہے، لیکن یہاں نہیں آئے گا کیونکہ جس طرح کا یہ سینٹینس ہے اس کے مطابق نہیں ہے. ڈی آئسولیٹڈ. اب یہاں اے اور ڈی تو بالکل نہیں آئے گا، بی اور سی آ سکتا ہے. اور اس میں بھی جو بیسٹ آنسر ہے، اس کا بیسٹ ریپلیس ہے، وہ ان یوزول ہے. اس کو ہم بی پہ اس کو کلک کریں گے. کویشچن نمبر 5 ہے ہمارے پاس کہ ڈسپائٹ دا سیمنگلی، ڈسپائٹ کے باوجود، سیمنگلی ہوتا ہے کہ آپ کو لگتی ہے کوئی چیز، آپ کو محسوس ہوتا ہے امپاسبل ڈیڈ لائن. ایسا لگتا ہے کہ یہ امپاسبل ڈیڈ لائن ہے. دا ریسرچ ٹیم مینیج ٹو فائنلائز دیئر پرپوزل فار اے سسٹینیبل الٹرنیٹیو انرجی سولوشن بائی دا ڈیو ڈیٹ. پھر بھی انہوں نے جو ٹیم تھی، انہوں نے پھر بھی ریسرچر کی ٹیم تھی، انہوں نے فائنلائز کر لی انرجی سولوشن کی جو بھی وہ ڈیٹ تھی سسٹینیبل انرجی کی. ہمارا جو مقصد ہے وہ یہ جملے کو سمجھنا نہیں. یہاں ہمارا مقصد یہاں یہ ہے کہ وہ جو انہوں نے ایک ورڈ دیا ہے ہمیں بولڈ میں، سیمنگلی، اس کو دیکھنا ہے. اب سیمنگلی کے لیے سب سے پہلا ہے جی اپیرنٹلی. اپیرنٹلی ظاہراً، اور سیمنگلی بھی یہی ہوتا ہے جو سامنے آپ کو ظاہراً لگ رہا ہوتا ہے. یہ ہمارے پاس آنسر آ گیا، لیکن ہم دیکھیں گے ہو سکتا ہے اس سے بھی بہتر ہو. کلیئرلی یہ نہیں ہو سکتا. کلیئرلی سیمنگلی نہیں ہوتا. کلیئرلی تو واضح ہوتا ہے، ویورلی ہوتا ہے. ایویڈنٹلی بھی نہیں ہوتا. سپوزلی یہ ہو سکتا تھا ڈی اور اے، لیکن ان میں سے بھی جو بیسٹ آپشن آئے گا وہ ہوگا اے. تو ہم جائیں گے اے پہ. یہ اے اس کا آنسر ہے. کویشچن 6 ہے، اور یہ ہمارا آج کا لاسٹ جو ہے یہ کویشچن ہے. اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم جب اگلی ویڈیو پہ آئیں گے تو اگلی ویڈیو ہم پارٹ 2 پہ بنائیں گے. تو یہ ہے 6 ہے. آفٹر انالائزنگ آل دی فائنڈنگز آف دی ایکسکویشن. ایکسکویشن جو ہوتا ہے وہ کھدائی کرنا، کہ آپ نے جتنی بھی فائنڈنگز کی، انہوں نے دریافت کی، چیزیں ڈھونڈی. دی آرکیولوجسٹ ور ایبل ٹو ڈیڈیوس. یہ جو آرکیولوجسٹ تھے انہوں نے ڈیڈیوس کیا. ڈیڈیوس دی ڈیٹ آف اسٹیچو. جو اسٹیچو تھا کہیں سے انہوں نے ملا نیچے سے کھدائی کے دوران، تو انہوں نے ڈیڈیوس کیا. اب ڈیڈیوس کیا ہوتا ہے؟ ڈیڈیوس ہوتا ہے کہ آپ نے ایک تخمینہ لگا لیتے ہیں کہ یہ اس وقت یہ کام ہوا ہوگا.
लेकिन हम इसके ऑप्शन देखते हैं कंक्लूड, ये कंक्लूड भी इसका हो सकता है क्यों वो कंक्लूजन पे पहुँचे, नतीजे पे पहुँचे। दूसरा असेस भी हो सकता है। डिटरमिन ये है सी, जो है ये बेस्ट आंसर आता है इसका। ए बी हो सकते हैं लेकिन सी बेस्ट है, और डी भी इसका हो सकता है कैलकुलेट। तो इसमें से मैंने आपको बताया था कि चारों भी ठीक हो सकते हैं, तीनों भी ठीक हो सकते हैं, और इसमें जो बेस्ट आएगा वो आएगा डिटरमिन। डिड्यूस का अगर आप जाते हैं इसके मुतरादिफ में सिनोनिम्स में, तो ये डिटरमिन जो बेस्ट पॉसिबल आंसर होगा वो ये होगा। तो ये इसके क्वेश्चन आंसर है पार्ट फर्स्ट के। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट पार्ट में हम मिलेंगे। ये है उन लोगों के लिए जो कर रहे हैं एकेडमिक, और ये उनमें भी उनको भी फ़ायदा दे सकता है जो जनरल वाले हैं, क्योंकि ये उनमें भी इस तरह के क्वेश्चन होते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे पार्ट 2 की, वो मैं आपको समझाऊंगा, और इस तरह हम चलते जाएंगे। बहुत सारी वीडियोस इंशाल्लाह अब रीडिंग पे आएंगी, मुझे उम्मीद है, और राइटिंग पे भी जितना हो सका मैं कोशिश करूँगा कि इन पर काम किया जाए। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।